व्यूअर्स फ्रॉम माइन ऑफ नॉलेज, अस्सलाम वालेकुम। तारीख कभी तलवे चाटने वालों की नहीं लिखी जाती। तारीख लिखी जाती है तो जहर का प्याला इत्मीनान और सुकून से पीने वाले सुकरात की, या बहादुरी से सजदे में जाके गर्दन कटा देने वाले इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु की, जिन्होंने बातिल कुव्वतों के सामने सर झुकाने के बजाय असूलों और ईमान को तरजीह दी। आज सुकरात और इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु के कातिलों को नामो निशान लोगों के जहनों और तारीख के औराक में बुराई और बदी की ताकतों के एजेंट के तौर पर जाना जाता है, मगर सुकरात और इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु तारीख और दिलों में आज भी अकीदत और मोहब्बत के साथ जिंदा हैं। तारीख के सबक हर इंसान और हर मुसलमान के लिए मशअल राह हैं। इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद करके यजीद ये समझ बैठा था कि अब बनो उमैया ख़ानदान सदियों तक राज करेगा, मगर दुनिया में हुकूमत हमेशा हक और इंसाफ की होती रही है। कुरान का हुक्म वाज़ेह है, हक आ गया और बातिल मिट गया। बेशक बातिल मिटने ही के लिए है। जल्द ही बनो उमैया ख़ानदान की तारीख के औराक से मिट गया और बनो अब्बास ने उसकी जगह संभाली। यही कुछ तारीख में जिंदा रहने वाले नामवर तरीन लोगों के साथ होता रहा है। सुकरात ने जब जहर का प्याला पिया तो एथेंस के हुक्मरानों ने सुख का एहसास लिया कि उनके नौजवानों को गुमराह करने वाला जहन्नम रसीद हुआ। यूनान की इशराफिया जीत गई, सुकरात की दानिश हार गई वक्ती तौर पे। स्कॉटलैंड की जंग आज़ादी लड़ने वाले दिलावर विलियम वॉल्स को जब इंग्लैंड के बादशाह एडवर्ड अव्वल ने गिरफ्तार किया तो उस पर गद्दारी का मुकदमा कायम किया। उसे बरहना करके घोड़ों के समूह के साथ बांध के लंदन की गलियों में घसीटा गया और फिर नाकाबिले यकीन तशद्दुद करके उसे फांसी दे के लाश के टुकड़े टुकड़े कर दिए गए। उस वक्त का बादशाह जीत गया, विलियम वॉल्स हार गया। ये वक्त भी गुजर गया। गैलीलियो ने साबित किया कि ज़मीन और दीगर सैयारे सूरज के गिर्द घूमते हैं, तो ये कैथोलिक अकायद की खिलाफवर्जी थी। चर्च ने गैलीलियो पर कुफ्र का फतवा लगाया, उसे गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए कैद की सज़ा सुना दी गई। ये सज़ा 1633 में सुनाई गई। गैलीलियो अपने घर में कैद रहा और 1642 में वहीं उसकी वफात हुई। पादरी जीत गए, साइंस हार गई। ये वक्त भी गुजर गया। ब्रूनो पर भी चर्च के अकायद से इनहराफ का मुकदमा बनाया गया। ब्रूनो ने अपने दिफा में कहा कि उसकी तहकीक ईसाईयत की अकीदा खुदा और उसकी तख्लीक से मुतासादिम हरगिज़ नहीं, मगर उसकी बात नहीं सुनी गई और उसे अपने नज़रियात से मुकम्मल तौर पर ताइब होने के लिए कहा गया। ब्रूनो ने इनकार कर दिया। पोप ने ब्रूनो को काफिर करार दिया। जब फैसला पढ़ के सुनाया गया ब्रूनो का, तो उसने तारीखी जुमला कहा, मैं ये फैसला सुनते हुए इतना खौफजदा नहीं हूँ जितना तुम ये फैसला सुनाते हुए खौफजदा हो। ब्रूनो की ज़बान काट दी गई, उसे जिंदा जला दिया गया। पोप जीत गया, ब्रूनो हार गया। ये वक्त भी गुजर गया। हज्जाज बिन यूसुफ जब खाने काबे पे आग के गोले फेंक रहा था तो उस वक्त इब्न ज़ुबैर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने जमा मर्दी की तारीख रकम की। उन्हें मुसलसल हथियार फेंकने के पैगामात मसूल हुए, मगर उन्होंने इनकार कर दिया। अपनी वालदा हज़रत अस्मा रदी अल्लाह ताला अन्हा से मशवरा किया, जिन्होंने कहा कि अहले हक इस बात की फ़िक्र नहीं करते कि उनके पास कितने मददगार और साथी हैं। जाओ तन्हा लड़ो और इताअत का तसव्वुर भी जहन में ना लाना। इब्न ज़ुबैर ने सफ़ाक हज्जाज बिन यूसुफ का मुकाबला किया और शहादत नोश फरमाई। हज्जाज ने आपका सर काट के खलीफा अब्दुल मालिक को भिजवा दिया और लाश को लटका दिया। खुद हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास पहुंचा और कहा, तुमने अपने बेटे का अंजाम देख लिया? आपने जवाब दिया, हाँ, तूने उसकी दुनिया ख़राब कर दी और उसने तेरी आक़िबत ख़राब कर दी। हज्जाज जीत गया, अपने ज़ुबैर हार गए। वह गुजरता गया। अबू जाफ़र मंसूर ने कई मरतबा इमाम अबू हनीफा को काज़ी उल क़ज़ा बनने की पेशकश की, मगर आपने हर मरतबा इनकार किया। एक मौके पर दोनों के दरमियान तलख़ी इस कदर बढ़ गई कि मंसूर खुल्लम खुल्ला जुल्म पर उतर आया। उसने उन्हें बगदाद में दीवारें बनाने के काम की निगरानी और ऊँटों पर और ईंटें गिनने पर मामूर कर दिया। मकसद उनकी इंसल्ट करना था। बाज़ मंसूर ने इमाम अबू हनीफा को कोड़े मारे और अज़ियतनाक कैद में रखा। बिलाखिर कैद में ही उन्हें जहर दे के मरवा दिया गया। सजदे की हालत में आपका इंतकाल हुआ। नमाज जनाजे में मजमे का यह हाल था कि 50,000 लोग उमड़ आए।
6 مرتبہ نماز جنازہ پڑھی گئی۔ منصور جیت گیا، امام ابو حنیفہ ہار گئے۔ یہ وقت بھی گزر گیا۔ تاریخ میں ہار جیت کا فیصلہ طاقت کی بنیاد پہ نہیں ہوتا۔ یونان کی اشرافیہ سقراط سے زیادہ طاقتور تھی، مگر تاریخ نے ثابت کیا کہ سقراط کا سچ زیادہ طاقتور تھا۔ ولیم والس کی دردناک موت کے بعد اس کا نام لیوا بھی نہیں ہونا چاہیے تھا، مگر آج ابیرڈین سے لے کے ایڈنبرا تک ولیم والس کے مجسمے اور یادگاریں موجود ہیں۔ تاریخ میں ولیم والس امر ہو چکا ہے۔ گلیلیو جس پہ کفر کے فتوے لگائے گئے تھے، چرچ اپنے تمام فتوے واپس لے چکی ہے۔ رومن کیتھولک چرچ نے 350 سال بعد تسلیم کیا کہ گلیلیو درست تھا، اور اس وقت کے پادری غلط برونو کو زندہ جلانے والے بھی آج یہ بات مانتے ہیں کہ برونو کا علم اور نظریہ درست تھا، اور اسے اذیتناک موت دینے والے تاریخ کے دہرائے پہ بے دست و گریباں کھڑے ہیں۔ تاریخ میں حجاج بن یوسف کو آج ایک ظالم اور جابر حکمران کے طور پہ یاد کیا جاتا ہے، جس کی گردن پہ ہزاروں بے گناہ مسلمانوں کا خون ہے، جبکہ حضرت عبداللہ بن زبیر شجاعت اور دلیری کا استعارہ بن چکے ہیں۔ حجاج کو شکست ہو چکی ہے۔ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فاتح ہیں، جس ابو جعفر منصور نے امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قید میں زہر دے کے مروایا تھا۔ اس کے مرنے کے بعد ایک جیسی 100 قبریں کھودی گئیں، اور کسی ایک قبر میں اسے دفن کر دیا گیا تھا تاکہ لوگوں کو یہ پتہ نہ چل سکے کہ وہ کس قبر میں مدفون ہے۔ یہ اہتمام اس خوف سے کیا گیا تھا کہ کہیں لوگ اس کی قبر کی بے حرمتی نہ کریں۔ گویا تاریخ کا فیصلہ بہت جلد آ گیا۔ آج سے 100 سال بعد ہم میں سے کوئی بھی زندہ نہیں رہے گا۔ تاریخ ہمیں رونتی ہوئی آگے نکل جاتی ہے۔ آئیے فیصلہ کرنا مشکل ہے کہ ہم میں سے کون تاریخ کی صحیح سمت میں کھڑا ہے اور کون غلط دراہے پر، کون حق کا ساتھی ہے اور کون باطل کے ساتھ کندھا ملاتے ہوئے، کون سچائی کا علمبردار ہے اور کون جھوٹ کی ترویج کر رہا ہے، کون دیانتدار ہے اور کون بے ایمان ہے، کون ظالم ہے اور کون مظلوم۔ ہم میں سے ہر کوئی خود کو حق کا سچا راہی کہتا ہے، مگر ہم سب اپنے اندر سے یہ جانتے ہیں کہ یہ بات دنیا کا سب سے بڑا جھوٹ ہے، کیونکہ اگر ہر شخص نے حق کا علم تھام لیا ہے تو پھر اس دھرتی سے ظلم اور ناانصافی کو اپنے آپ ختم ہو جانا چاہیے تھا۔ لیکن سبھی اچھی طرح جانتے ہیں کہ ہم اس منزل سے کہیں دور بھٹک رہے ہیں۔ ہمیں اپنا محاسبہ کرنا ہوگا کہ کہیں ہم رشوت، سود، ناانصافی اور زناکاری کے فروغ میں معاون اور مددگار تو نہیں، اور برائی کی قوتوں کے ساتھ ہم نوا تو نہیں ان کے۔ رشوت، سود، میرٹ کے قتل عام میں ہم سب شامل تو نہیں۔ آج سے 100 برس بعد البتہ جب کوئی مورخ ہمارے احوال لکھے گا تو وہ ہمیں ایک ہی کسوٹی پہ پرکھے گا، مگر افسوس یہ ہے کہ اس وقت تاریخ کا بے رحم فیصلہ سننے کے لیے ہم میں سے کوئی بھی زندہ نہیں ہوگا۔ آج ہم جس دور سے گزر رہے ہیں، کیوں نہ خود کو ہم ایک بے رحم کسوٹی پہ پرکھ لیں اور دیکھ لیں کہ کہیں ہم یونانی اشرافیہ کے ساتھ تو نہیں کھڑے، یا یزید کے ساتھ تو نہیں کھڑے جنہوں نے سقراط کو زہر کا پیالہ دیا تھا، یا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حق کی پیروی کی وجہ سے شہید کر دیا تھا، یا برونوں کو زندہ جلا دیا تھا۔ کہیں ہم حجاج کی طرح اس ظالموں کے ساتھ، حجاج جیسے ظالموں کے ساتھ تو نہیں کھڑے، کہیں ہم امام ابو حنیفہ اور امام مالک پہ کوڑے برسانے والوں کے ساتھ تو نہیں کھڑے، کہیں ہم ابن رشد کے خلاف فتویٰ دینے کے ساتھ تو نہیں کھڑے، کہیں ہم تاریخ کی غلط سمت میں تو نہیں کھڑے ہیں۔ اس سوال کا جواب تلاش کر کے خود کو غلطی پر تسلیم کرنا بڑے ظرف کا کام ہے، جس کی آج کل شدید کمی ہے۔ وقت تو گزر ہی جائے گا، دیکھنا صرف یہ ہوگا کہ کسی باز امیر نے وہ وقت کیسے گزارا تھا۔